काउंट हुए ये सही थे या गलत थे। आज हम देख रहे हैं, कल भी हमने देखा तकरीबन कई घंटे, तब 1 बजे ये शुरू हुआ, 9 बजे तक तकरीबन रात को चला। जो अपोजिशन अलाइंस है, जो हमारा इस वक्त हुकूमती अलाइंस है, PDM पाकिस्तान डाकू मूवमेंट, उन्होंने जितने तवील यहाँ पर गुफ्तगू किए, उनके वकला ने दलाइल दिए, उनके पास कोई दलील नहीं थी। कैसे 186 वाले को जो है वो आप अपोजिशन में बैठा दें और 179 वाले को हुकूमत में बैठा दें, कोई दलील नहीं थी। जिसके बाद उन्होंने बेहतर यही समझा कि हम फरार हो जाएं। और एक नई इस्तिलाह हमने सुनी, कभी हमने सुना था कि कोई पॉलिटिकल प्रोसीडिंग्स का बाइकआउट होता है, कमेटियों का बाइकआउट होता है, कई दफ़ा असम्बली के इजलास का बाइकआउट होता है, कई दफ़ा मीटिंग्स का बाइकआउट होता है। लेकिन ये हमने नई इस्तिलाह पाकिस्तान में मुतारफ़ हुई कि हम सुप्रीम कोर्ट का बाइकआउट कर रहे हैं। कल चीफ जस्टिस साहब ने लॉ मिनिस्टर को, आज़म तारड़ को ये बात कही थी कि क्या आप ये कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है वो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को तस्लीम नहीं करती, जिसके ऊपर लॉ मिनिस्टर थोड़ा पीछे हटे और उन्होंने अपने मौक़िफ़ में तब्दीली की और कहा कि नहीं ऐसी बात नहीं है, ये है वो है। लेकिन मुझे लगता ये है कि उनके जो लीडर्स हैं वो इसी बात में मुसर हैं और पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट को तस्लीम नहीं कर रही। ये बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस है, मैं समझता हूँ, और इसके नतीजे में पाकिस्तान की आइनी बुनियादें हिला दी हैं आज। और अगर इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया गया तो ये पाकिस्तान में, मैंने पहले बात हमने कही थी, जब यही जजेस थे 3 जिन्होंने स्पीकर के ख़िलाफ़ 4 दिन में वो केस डिसाइड हुआ था और 22 करोड़, ये कह रहे हैं 12 करोड़ अवाम का सूबा जो है उसका पूरा फुल कोर्ट बैठ के सुने, 22 करोड़ लोगों का वज़ीर आज़म था, यही 3 और इनके साथ 2 और जजेस जो है उन्होंने बैठ के केस सुना था। 4 दिन में वज़ीर आज़म को घर भेज दिया था। उस वक़्त उनको याद नहीं आई कि उस वक़्त तो मिठाइयाँ बांट रहे थे, उस वक़्त तो ख्याल नहीं आया कि फुल कोर्ट करें। इसके अलावा तमाम अभी तक जो केसेस हैं हमेशा पूरी दुनिया में सीनियर जजेस ही सुनते हैं, कोई ऐसे, और ये जो मूवमेंट चलाई जा रही है चंद हम देख रहे हैं कुछ ग्रुप्स के साथ, मीडिया ग्रुप्स के साथ मिलके, कुछ सहाफ़ियों के साथ मिलके, और जो ये फहाद हुसैन के स्ट्रेटजिक ग्रुप के साथ मिलके, असल मसला पाकिस्तान का क्या है? असल मसला ये है कि आप जब अवाम के फ़ैसले को तस्लीम नहीं करते, बहरान आते हैं। इमरान खान को पाकिस्तान के अवाम ने 5 साल के लिए वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब किया था। क्यों उनके ख़िलाफ़ साजिश की गई? उनके ख़िलाफ़ साजिश के जो तमाम किरदार हैं आज शर्मिंदा हैं, और वो इसलिए शर्मिंदा हैं कि उन्होंने अवाम के फ़ैसले को तस्लीम ना करके पाकिस्तान में गैर ज़रूरी सियासी बहरान पैदा किया गया। इसी तरीके से पंजाब के अवाम ने जब फ़ैसला दे दिया नून के ख़िलाफ़, इनका फ़र्ज़ था उस फ़ैसले के सामने सर तस्लीम खम करते। हमजा शरीफ को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए था जब इलेक्शन रिज़ल्ट आए। आप क्यों चाहते हैं चिमटे रहना? और मैंने उस दिन तारीफ़ भी की थी जब मरीम नवाज़ ने और मलिक अहमद ख़ान ने जब इस शिकस्त को तस्लीम किया और कहा कि हम इलेक्शन हार गए हैं, कोई बात नहीं। वो एक मूवमेंट और रिट्रोस्पेक्शन थी PMLN के लिए। उनको उस वक़्त अपनी पॉलिसी के ऊपर गौर करने की ज़रूरत थी। क्यों वो इलेक्शन हारे? उनकी क्या सियासी गलतियां हैं? उनको अपनी सियासी क़यादत पंजाब में तब्दील करनी चाहिए थी। बजाय वो करने के, बजाय अपने गिरेबान में झांकने के, आप डिप्टी स्पीकर को मैनेज करें। उसके बाद आप कह दें जी हम वोट ही काउंट नहीं होगा, 186 वाला पोजीशन में बैठ जाए, 179 वाले को आप वज़ीर-ए-आला बना दें, हमने चिमटा रहना है किसी तरीके से। इस तरह तो जमहूरियत नहीं चलती। जमहूरियत चलती है जहाँ हारने वाला अपनी हार को तस्लीम करे। साजिशों से आप हुकूमतें बनाएं और गिराएं नहीं। और अगर हर इदारा, हर जो पॉलिटिकल पार्टी है वो हर वक्त साजिशों में लगी रहेगी हुकूमतें हटाने के लिए, गिराने के लिए, तो पाकिस्तान में कभी हम आगे नहीं जा सकेंगे। आज जो सुप्रीम कोर्ट के साथ ये जो एक अलाइंस है PDM, इन्होंने जिस तरीके का सलूक किया है ये अनएक्सेप्टेबल है। इसके नतीजे में जो पाकिस्तान की, मैं समझता हूँ, बार एसोसिएशंस ने जिस तरीके से रिएक्ट किया है, मैं देख रहा हूँ कि पेशावर बार ने, लाहौर बार ने, इस्लामाबाद बार ने, उनके साथ दर्जनों और बार एसोसिएशंस जो हैं उन्होंने इसकी सख्त मजम्मत की है। सुप्रीम कोर्ट बार का एक फैक्शन जिसने बड़ा ख़र्चा भी किया है लोगों को इकट्ठा करने के लिए, यहाँ लाने के लिए,
اب پتہ نہیں ان کے پاس بھی افتخار چودھری کی موومنٹ چلی تھی تو اتنے پیسے اچانک آئے تھے، ان کے پاس بھی اچانک پتہ نہیں اتنے پیسے کہاں سے آگے کہ یہ لوگوں کو یہاں لا رہے ہیں. بہرحال وہ ایک علیحدہ کہانی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں عوام کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم ہم کریں، سپریم کورٹ کے اوپر بھی زیادہ بوجھ سیاست کا نہ ڈالیں. یہ کیس بنتا ہی نہیں تھا یہاں پہ آنے کا. جس دن الیکشن ہو گئے تھے، آپ نون لیگ الیکشن ہار گئی تھی، انہیں رزلٹ تسلیم کر کے حکومت سے علیحدہ ہو جانا چاہیے تھا. بہرحال یہ کوئی سیاسی فورم نہیں ہے جس کا آپ نے بائیکاٹ کیا ہے. کل کو تو کسی بھی قتل کے ملزم ہوگا وہ کہے گا جی میں تو جج کے سامنے پیش ہی نہیں ہوتا، میری مرضی ہے میں نہیں پیش ہوتا، میں بائیکاٹ کر رہا ہوں. تو پھر آپ جو ہے وہ کیا ساری روز جو ہے وہ 50 جج اکٹھے کرتے پھریں گے؟ اس طرح سے نہیں ہوتا. آپ چیف جسٹس کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. میں نے کل بھی یہ کہا تھا فل بینچ بنانا، لارجر بینچ بنانا چیف جسٹس کا اختیار ہے. قطعی طور کے اوپر کوئی انہیں بلیک میل کر کے یہ بینچز اس طرح سے نہیں بنا سکتا. یہ ناقابل قبول ہوگا. عدلیہ کو آزادی سے کام کرنے دیا جائے، بلیک میلنگ ختم کی جائے. اور میں ایک میڈیا کے حلقے کو بھی کہتا ہوں اپنے پاؤں سے آگے دیکھنے کی ذرا صلاحیت پیدا کریں. اور آپ پنجاب کا الیکشن ہار گئے تھے، علیحدہ ہو جاتے. شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے فواد چودھری نے بتایا، سب سے پہلے تو اعلیٰ عدالت کے جو محترم ججز ہیں ان کے صبر و تحمل کو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں کہ جس طوفان بدتمیزی کو پی ڈی ایم کے رہنماؤں نے آگے بڑھایا تھا اس کا اعلیٰ عدالت کے محترم ججز نے جواب نہیں دیا اور قانونی نکات کے اوپر اپنے کیس کو آگے بڑھاتے رہے. آئین کی تشریح کے اوپر بات کی، ان کی بدتمیزی کا، ان کی تلخ کلامی کا انہی کی زبان میں جواب نہیں دیا. تو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں سب سے پہلے اعلیٰ عدالت کے محترم چیف جسٹس کا. فیصلہ جو بھی آئے اعلیٰ عدالت نے ضرف دکھایا ہے، لیکن ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ضرورت ہے. پاکستان کے اندر ایک ایسی نظیر طے کر رہے ہیں کہ کوئی بھی پاکستان کے سب سے بڑے آئینی ادارہ جو پاکستان کے آئین کی تشریح کرتا ہے اس کے خلاف ایک منظم مہم چلا سکتا ہے. پاکستان کا آئین اور کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس واضح ہے کہ اگر آپ نے عدالت کے اوپر اس قسم کے الزامات لگائے اور کہا کہ میچ فکسنگ اور بینچ فکسنگ دونوں ایک ہی چیز ہیں تو آپ کنٹیمپٹ کے زمرے میں آتے ہیں. مریم نواز کو بہت دیر تک عدالت سے رعایت ملی ہے. پاناما کیس کے اندر ایک جعلی ٹرسٹ ڈیڈ پیش کی، کنٹیمپٹ بنتا تھا لیکن نہیں لگایا گیا. اب جو گفتگو کل ہوئی ہے، جو طوفان بدتمیزی کل ہوا ہے، جو ایک جتھے نے اعلیٰ عدالت کے اوپر حملہ کیا ہے، اس کے کچھ نتائج ہونے چاہیے اور سنگین ہونے چاہیے. دوسری بات فواد چودھری جو کہی اس کو آگے بڑھاتی ہوں کہ جو بوائیکاٹ کیا ہے اعلیٰ عدالت کا، یہ کوئی سیاسی فورم نہیں تھا. یہ آئین کی تشریح کرنے والے محترم ججز ہیں. آپ پاکستان کے نظام عدل جو ہے اس کی جڑوں کو کمزور کر رہے ہیں. کیا نظیر رکھ رہے ہیں، کیا پریسیڈنٹ رکھ رہے ہیں کہ حکومت وقت، ایگزیکٹو، کانسٹیٹیوشنل باڈی، آئینی ادارہ سپریم کورٹ کو نہیں مانتے. پاکستان کا عام آدمی اسی آئینی ادارے کے پاس انصاف کا طلبگار ہے. اس آئینی ادارے کے پاس 50,000 کیسز زیر التوا ہیں. خدارہ اپنی سیاست کی نظر نہ کیجیے پاکستان کے اہم آئینی ادارے کو جس نے پاکستان کے عام آدمی کے فنڈامنٹل رائٹس، ان کے بنیادی حقوق کا تحفظ کرنا ہے. ہماری یہ خواہش بھی ہے کہ اعلیٰ عدالت آج فیصلہ دیں گے اور جو فل کورٹ کا کل انہوں نے فیصلہ دیا ہے شارٹ آرڈر میں کہ وہ مسترد کرتے ہیں، وہ درست فیصلہ ہے. اس لیے نہیں کہ ہمارے حق میں ہے، اس لیے کہ جو ماضی کی نظیر ہے وہ بھی یہی بتاتی ہے. اعلیٰ عدالت کے تحریر نامے بھی یہی بتاتے ہیں کہ فل کورٹ کا بینچ تب بنتا ہے جب کوئی بہت پیچیدہ آئینی مدعا زیر غور ہو. NRO کی ترمیم، NRO امینڈمنٹ مبشر حسن کیس کے اندر 18ویں ترمیم، 21ویں ترمیم، یہاں پر تو اعلیٰ عدالت کے محترم چیف جسٹس اور ان کے 2 محترم ججز نے اپنے ہی فیصلے کی تشریح کرنی ہے، اپنے ہی فیصلے کو اپلائی کرنا ہے کچھ فیکٹس کے اوپر. تو یہاں پر فل کورٹ کی جو استدعا تھی وہ غلط تھی اور اعلیٰ عدالت نے صحیح کیا ہے کہ وہ اختیار اپنے پاس رکھا ہے اور ان لوگوں کو نہیں دیا جو ان کو کل سے بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے تھے. بہت شکریہ.
پی ٹی آئی رہنما اس وقت عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں اور ملکہ بخاری کا یہ کہنا تھا کہ فل کورٹ کا اختیار عدالت نے اپنے پاس رکھ کر اچھا کیا ہے۔